हेलो वीवर्स, वेलकम टू ई टेस्ट एकेडमी। वीवर्स, आज की इस वीडियो में आपके साथ साइकोमेट्रिक टेस्ट सीरीज का 14 पार्ट डिस्कस करेंगे। साबका पार्ट की तरह इस पार्ट में भी हमने मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को डिटेल के साथ डिस्कस किया है। हमारी कोशिश ये है कि आपके कंसेप्ट क्लियर हो। अगर आपके कंसेप्ट क्लियर हो जाते हैं तो आप किसी भी साइकोमेट्रिक पेपर को आसानी से सॉल्व कर सकेंगे और साइकोमेट्रिक इम्तिहान को पास कर सकेंगे। ये एक हकीकत है कि जितने भी कैंडिडेट्स पास होते हैं उनमें से 60% कैंडिडेट्स जो हैं वो साइकोमेट्रिक टेस्ट में फेल हो जाते हैं। इसलिए इस मुकम्मल सीरीज को लाजमी देखें ताकि आपके कंसेप्ट क्लियर हो सकें। क्वेश्चन नंबर 128, सवाल नंबर 128। इससे पहले के 127 सवालात साबका पार्ट्स में मौजूद हैं, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के एंड पे प्लेलिस्ट है उसमें मिल जाएगा। इस वीडियो के एंड पे जो प्लेलिस्ट है उसमें साइकोमेट्रिक की मुकम्मल सीरीज के साथ साथ तमाम करंट एंड पास्ट सॉल्व पेपर्स मौजूद हैं। आई प्रेफर फेस टू फेस डिस्कशन rather देन आउटिंग माई व्यूज डाउन इन राइटिंग। मैं अपने ख्यालात को तहरीरी शक्ल में लिख के पेश करने की बजाय आमने सामने बहस को तरजीह देता हूँ। वीवर्स, सबसे पहले तो हम इस स्टेटमेंट को डिस्कस करेंगे कि इस स्टेटमेंट का मकसद क्या है, हम इसका आंसर कैसे देंगे। जो हमारी डिस्कशन होगी उस डिस्कशन के बाद आप खुद ब खुद आइडिया लगा सकेंगे कि हमने कौन सा जवाब देना है। महकमा जात में कुछ इस तरह से होता है कि आपको पहले तहरीरी तौर पर लिख कर देना पड़ता है, उसके बाद आपको अपनी तहरीर या दरख्वास्त या जो भी लिख कर दिया होता है उसे तफसील से समझाने या बताने के लिए आमने सामने बातचीत करने की ज़रूरत पेश आ सकती है। तहरीरी तौर पर और आमने सामने बात करना, दोनों तरीक़ों से मामलात को संभालना आता हो। वीवर्स, इसको थोड़ा सा मुख्तसर करके आपको मैं बताता हूँ। होता कुछ इस तरह से है डिपार्टमेंट्स में, जब भी आपको किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ती है या आपको कोई मसला होता है तो आप उस सूरत में सबसे पहले रिटर्न लिख कर देते हैं। रिटर्न लिख के देने के बाद जिस सीनियर को एप्लीकेशन दी जाती है या वो एक्सप्लेनेशन दी जाती है तो उसके सामने जाकर भी आपको बात करनी पड़ सकती है। इसलिए आपको रिटर्न और आमने सामने आर्गूमेंट्स दोनों सिचुएशंस को डील करना आता हो। इस स्टेटमेंट को हम यहाँ पर डिसएग्री करेंगे, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। डिसएग्री इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इसमें यह कहा गया है कि आप आमने सामने बहस करने को तरजीह देंगे। ठीक है, यानी कि होना तो यही चाहिए कि आप दोनों रिटर्न और जो आर्गूमेंट्स है आपके डायलॉग्स हैं उन दोनों को आप फेस कर सकते हो। यहाँ पर सिर्फ एक चीज़ को शो किया गया है, इसलिए हम यहाँ पर इसको डिसएग्री करेंगे। क्वेश्चन नंबर 129, जनरली पीपल कंसीडर मी क्वाइट एंड थॉटफुल। आमतौर पर लोग मुझे काफ़ी समझदार समझते हैं। अगर लोग आपको समझदार समझते हैं तो ये एक अच्छी बात है जो कि आपके हक में है, लेकिन आप ये समझने लग जाएं कि आप ही समझदार हैं सिर्फ, तो ये सोच आपके खिलाफ जाएगी। नफ्सियाती पेपर को हल करते हुए कभी भी अपने आप को दूसरों से बरतर जाहिर मत करें। जो भी फिक्रा हो उसे पढ़ें और गौर फिक्र के बाद उसका जवाब दें। इस किस्म के फिक्रात आपके हक में हैं, इन्हें आप मुत्तफिक की सूरत में कबूल कर सकते हैं, लेकिन ये फिक्रा खुशफहमी में या एहसास कमतरी में भी शुमार हो सकता है अगर आप इसका जवाब सख्ती के साथ देंगे। यानी कि जो स्टेटमेंट है ये आपकी फेवर में है, इसे आप एग्री करेंगे। इस किस्म के स्टेटमेंट्स को आप स्ट्रांगली एग्री या स्ट्रांगली डिसएग्री कभी भी मत कीजिएगा। अगर आप स्ट्रांगली एग्री करेंगे तो इसका मतलब है कि आप में खुशफहमी है कि सिर्फ आप ही एक पूरी दुनिया में जो है वो समझदार हैं और कोई नहीं है। ये आपकी खुशफहमी में जा सकता है अगर आप स्ट्रांगली एग्री करेंगे। अगर आप स्ट्रांगली डिसएग्री करेंगे तो इस सूरत में ये सेंटेंस आपके एहसास कमतरी को जाहिर करेगा। इसलिए मॉडरेट रहें और इसका जवाब जो है वो सिर्फ और सिर्फ एग्री की सूरत में दें। इस किस्म के सेंटेंस को गौर फिक्र के साथ आप हल करेंगे। वीवर्स, मज़ीद आगे जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक जरूर कर दें। अगर आप हमारे चैनल ई टेस्ट पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि फ्यूचर में आने वाले लेटेस्ट सॉल्व पेपर्स की अपडेट्स आपको बर वक्त मिल सकें। इसके साथ साथ अगर आप इन तमाम सवालात को हमारी ई टेस्ट वेबसाइट पर रीड आउट करना चाहते हैं तो सिंपल है, गूगल पर जाएँ, वहाँ पर ई टेस्ट लिख कर सर्च करें। आपके सामने पहले नंबर पर हमारी ई टेस्ट वेबसाइट आएगी, इसे ओपन करें और इसमें तमाम साइकोमेट्रिक हलशुदा पेपर्स की तैयारी करें। हमारी वेबसाइट पर ई टेस्ट वेबसाइट को जब आप विजिट करेंगे तो इस वेबसाइट पे आपको तमाम हलशुदा पेपर्स मिलेंगे। जितने भी क्वेश्चंस आपको मिलेंगे वो तमाम पास्ट एंड करंट पेपर्स में से होंगे और आप जानते हैं कि करंट एंड पास्ट पेपर्स जो होते हैं वो आने वाले पेपर्स के लिए बेहतरीन गेस्ट पेपर्स साबित होते हैं। क्वेश्चन नंबर 130, आई डोंट लाइक बीइंग अराउंड पेसिमिस्टिक पीपल।
مجھے مایوس لوگوں کے ساتھ رہنا پسند نہیں ہے۔ ویورز، اگر آپ کو عملی زندگی میں مایوس لوگوں کے ساتھ رہنا پڑے تو آپ اسے پسند نہیں کرتے، تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ آپ ایک پروفیشنل نہیں ہیں۔ آپ کو عملی زندگی میں ہر قسم کے لوگوں کے ساتھ رہنا پڑے گا۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ کو تمام لوگ ویسے ہی سمجھدار یا پڑھے لکھے ملے جیسا آپ خود ہیں۔ بہت سے مواقع ایسے آئیں گے کہ آپ کو مایوس لوگ بھی ملیں گے، بیوقوف بھی ملیں گے، پڑھے لکھے بھی ملیں گے اور ان پڑھ بھی ملیں گے، اور آپ نے یہ احتیاط کرنی ہے کہ کسی کے ساتھ بھی نفرت سے پیش نہیں آنا، چاہے وہ کسی بھی کیٹیگری سے ریلیٹڈ ہے وہ شخص، آپ نے اسے اچھے طریقے سے ڈیل کرنا ہے اور انہیں حوصلہ دینا ہے تاکہ آپ کے ساتھ گزرا وقت ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہو۔ ایسا نہ ہو کہ مایوس لوگوں کو آپ کا رویہ، لہجہ اور سلوک مزید مایوس کر دے۔ ریسکیو 1122 ایسا ڈپارٹمنٹ ہے، ایسا ادارہ ہے جس میں آپ کو ہر روز ان گنت مایوس لوگ ملیں گے، اور اگر آپ کو ایسے لوگ برے لگتے ہیں تو آپ کی شخصیت اور طبیعت کے ساتھ ریسکیو کی ملازمت مطابقت نہیں رکھتی۔ آپ کو ایسے لوگ ملیں گے جو حد درجہ مایوس ہوں گے، آپ نے ان کا ٹریٹمنٹ بھی کرنا ہے، انہیں اس پریشانی سے بھی نکالنا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ انہیں حوصلہ بھی دینا ہے۔ اگر آپ کو مایوس لوگ پسند نہیں ہیں تو آپ تو انہیں سروسز پرووائڈ کر ہی نہیں سکیں گے۔ اس لیے اگر آپ کے اندر ایسی عادت ہے تو اس عادت کو نکال لیں، کیونکہ آپ کو زندگی میں مایوس لوگوں کے ساتھ بھی رہنا پڑے گا، خوش لوگوں کے ساتھ بھی رہنا پڑے گا، حوصلہ مند لوگوں کے ساتھ بھی آپ وقت گزاریں گے۔ یہ تمام چیزیں ایک پروفیشنل کی لائف کا حصہ ہیں۔ اس لیے اس قسم کے جو کویسچنز ہیں انہیں آپ ڈس ایگری کریں گے کہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ اگر آپ کو مایوس لوگوں کے ساتھ رہنا پڑے تو آپ ایزیلی رہ سکتے ہیں۔ آپ کو ایسا نہیں ہوگا کہ آپ ان سے چڑچڑاپن اپنا ظاہر کریں، آپ انہیں اگنور کریں، ایسی آپ کے اندر کوالٹیز نہیں ہیں۔ اس لیے اس قسم کے سینٹینس کو ڈس ایگری کریں۔ کویسچن نمبر 131، آئی ووڈ اسپیک آؤٹ، میں بولوں گا۔ اس فقرہ میں آپ محسوس کر سکتے ہیں کہ اس میں سختی اور غصہ کا عنصر محسوس ہو رہا ہے۔ نفسیاتی امتحان کو اگر آپ پاس کرنا چاہتے ہیں تو کسی بھی موقع پر، حتیٰ کہ انٹرویو میں بھی، اپنا غصہ مت دکھائیں یا اپنے آپ کو غصے والا ظاہر مت کریں۔ اس قسم کے فقرات کی گہرائی کو سمجھتے ہوئے سوچ سمجھ کر جواب دیں۔ بولنا چاہیے، بولنا آپ کے پر اعتماد ہونے کی علامت ہے، لیکن اس انداز میں مت بولیں کہ آپ کا بولنا بدتمیزی میں شمار ہو، کہ آپ کی شخصیت کے منفی پہلوؤں کو نمایاں کر دے۔ ویورز، اگر اس قسم کے کویسچنز پیپر میں آئیں تو آپ نے انہیں ڈس ایگری کرنا ہے، آپ نے ان سے نفی یا غیر متفق ہونے کا اظہار کرنا ہے۔ کویسچن نمبر 132، A good spirit is important to me، میرے لیے خوبصورت ہونا ضروری ہے۔ یہ ایک بہت اچھی سوچ ہے۔ اس فکرہ سے ظاہر ہوتا ہے کہ آپ کسی کے بارے میں اس کی ظاہری حیثیت کو مد نظر نہیں رکھیں گے، بلکہ آپ اس کی تعلیم، قابلیت اور ہنرمندی کو بھی دیکھیں گے۔ اس قسم کے فکرات کو آپ محکمہ کے نقطہ نظر کے مطابق حل کریں گے۔ اگر تو آپ پولیس ڈپارٹمنٹ سے ہیں یا پولیس ڈپارٹمنٹ کے لیے آپ ٹرائی کر رہے ہیں جاب کے لیے، تو آپ اس کا آنسر ڈس ایگری کی صورت میں دیں گے، کیونکہ ایسا تو نہیں ہے کہ ایک ملزم آئے یا مجرم آئے اور آپ اس کی سیرت اور قابلیت کو دیکھ کر اسے جانے دیں، اسے رہا کر دیں، اسے چھوڑ دیں۔ ایسا نہیں ہو سکتا۔ آپ کبھی بھی اس کی خوبصورتی کو دیکھ کر آپ اسے نہیں چھوڑیں گے۔ آپ کو ڈپارٹمنٹ کے پروٹوکولز کو مد نظر رکھنا پڑے گا۔ اور اگر آپ ریسکیو 1122 محکمہ تعلیم، محکمہ ہیلتھ یا کسی اور محکمہ میں اپلائی کر رہے ہیں جاب کے لیے، تو اس قسم کے فقرات کا جواب آپ رضامندی کی صورت میں دیں گے۔ ویورز، اس لیے اگر اس قسم کے سینٹینسز آئیں تو آپ نے جتنے بھی سینٹینسز اٹیمپٹ کرنے ہیں وہ ڈپارٹمنٹس کے پوائنٹ آف ویو سے کرنے ہیں۔ جب آپ پیپر حل کرنے بیٹھیں تو اپنے آپ کو اس سرکل کے اندر محسوس کریں جو اس ڈپارٹمنٹ کا ہے۔ اگر آپ اپنے آپ کو اس فریم کے اندر کھڑا کریں گے جو اس ڈپارٹمنٹ کا ہے تو آپ بالکل ویسا ہی سوچیں گے جیسا کہ اس ڈپارٹمنٹ کے لوگوں کو سوچنا چاہیے۔ اگر آپ ڈپارٹمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے سوچیں گے تو یقیناً آپ پیپر ایزیلی پاس کر سکیں گے۔ ویورز، اگر آپ سائیکومیٹرک امتحان کی اس سیریز کو نوٹس کی صورت میں بذریعہ ڈاک منگوانا چاہتے ہیں تو ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں اور گھر بیٹھے ان نوٹس کو بذریعہ ڈاک منگوائیں۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کے سامنے اسکرین پر درج ہے۔ اس کے علاوہ آپ سائیکومیٹرک نوٹس اور اس کے ساتھ ساتھ کسی بھی پوسٹ سے ریلیٹڈ نوٹس ہماری ای ٹیسٹ ویب سائٹ سے آن لائن آرڈر کر کے بھی بذریعہ ڈاک منگوا سکیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ای ٹیسٹ پلیٹ فارم نے
ई टेस्ट मोबाइल ऐप लॉन्च कर दी है। आप गूगल प्ले स्टोर से हमारी ई टेस्ट मोबाइल ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और पाकिस्तान में मुनक्किद होने वाले तमाम इम्तिहानात के पास्ट एंड करंट पेपर्स आसानी से तैयार कर सकेंगे। क्वेश्चन नंबर 133, आई वुड वर्क बेटर इफ़ लेफ्ट माई ओन डिवाइसेस। अगर मैं अपने आलात को छोड़ दूं तो मैं बेहतर काम कर सकूंगा। इस फिक्रा से जाहिर है कि आप अपनी डिवाइसेस का इस्तेमाल ज़रूरत से ज़्यादा करते हैं, जिस वजह से आपको काम में परेशानी का सामना है। किसी भी नफ्सियाती इम्तिहान में अपने आप को किसी भी चीज़ का आदी जाहिर मत करें कि आप किसी चीज़ के इतने आदी हैं कि वो आपकी कारकर्दगी पर भी मनफी असरात छोड़ रही है। ये वो आदत है जो आपके काम में मसाइल पैदा कर रही है, और कोई भी आदत जो आपके काम में मसाइल पैदा करे वो एक अच्छी आदत नहीं हो सकती। अगर इस किस्म के फ़िक्रात आपको पूछे जाएं तो आप इनका इनकार करें। मौजूदा हालात वक़्त की मुनासबत से जो डिवाइसेस आजकल हैं उनमें अमूमन जो है मोबाइल है, लैपटॉप है, कंप्यूटर है, यानी कि अगर आप अपनी डिवाइसेस इस्तेमाल करते हैं तो आपके काम में खलल पैदा होता है। इसलिए इस किस्म के सवालात का आप डिसएग्री ऑप्शन बी की सूरत में जवाब दें कि आप में ऐसी आदत बिल्कुल भी नहीं है। आप अपने आप को एक नॉर्मल इंसान ज़ाहिर करें। आपको किसी भी ऐसी चीज़ की आदत नहीं है कि जो आप पर हावी है, क्योंकि अगर इंसान पर कोई चीज़ हावी हो जाती है तो इसका मतलब ये है कि इंसान कमज़ोर पड़ गया है, तो वो अपने बहुत से मकासद जो है उनसे पीछे हट जाएगा या उनमें नाकाम हो जाएगा। इसलिए इंसान को चाहिए कि वो खुद चीज़ों पर हावी हो, ना कि चीज़ें उस पर हावी हों। क्वेश्चन नंबर 134, क्या आप ज़्यादा खुशी महसूस करते हैं? खुश रहना, खुशी महसूस करना एक नॉर्मल इंसान की आदत में से एक आदत है। अगर आप किसी खुशी के मौका पर भी खुशी महसूस नहीं करते तो यकीनन आपके साथ दिमागी तौर पर या नफ्सियाती तौर पर कोई मसला दरपेश हो सकता है। संजीदा रहना एक अलग मामला है, जबकि अफसुर्दा रहना एक अलग मामला है। अगर आप में अफसुर्दा रहने की आदत हैं तो आप अपनी ज़िंदगी के बहुत से कीमती लम्हात ज़ाया कर देंगे। अगर मुलाजमत के हवाला से बात करें तो अफसुर्दा रहने वाले लोग किसी भी महकमा में बेहतर तौर पर काम नहीं कर सकते, और इसके साथ साथ ऐसे लोग टीम वर्क को बुरी तरह से मुतासिर करते हैं, क्योंकि टीम वर्क जब हो रहा होता है तो वहाँ पर अगर कोई अफसुर्दा लोग मौजूद हैं तो वो कोऑर्डिनेट नहीं करेंगे आपस में। कोऑर्डिनेशन ना होने की वजह से टीम वर्क जो है बुरी तरह से मुतासिर होगा। इसलिए इस किस्म की जो स्टेटमेंट्स हैं ये आपके फेवर में हैं कि आप ज़्यादा खुशी महसूस करते हैं। इसे आप स्ट्रांगली एग्री करें, इसे आप सख्ती के साथ, आप पुरजोश तरीके से आप इस चीज़ को, इस सेंटेंस को एक्सेप्ट करें कि बिल्कुल आपके अंदर ये आदत है या आपको ये सेंटेंस पसंद है। क्वेश्चन नंबर 135, क्या आप अमूमन लापरवाही बरतते हैं? इस सेंटेंस में जाहिर किया जा रहा है कि आप एक लापरवाह इंसान हैं। इस किस्म के सेंटेंस को आपने बिल्कुल भी मुत्तफिक या एग्री नहीं करना, आपने इनकार करना है, और इनकार भी सख्ती से करना है। स्ट्रांगली एग्री करेंगे तो ये सबसे बेहतर है। यहाँ पर हम ऑप्शन डी को टिक करेंगे। व्यूअर्स, जो लोग लापरवाह रहते हैं वो अमूमन बहुत सी गलतियां अनजाने में कर देते हैं। एक गलती तो वो होती है जो बंदा एक पूरी प्लानिंग के तहत करता है, और एक गलती वो होती है जो इंसान नहीं करना चाहता लेकिन वो कर जाता है, उसे कहते हैं अनजाने में गलती करना। ऐसे लोग किसी भी महकमा और अदारा के लिए नुकसानदा साबित हो सकते हैं। अगर आप में लापरवाही वाली आदत हैं तो अपने आप को बदलें और ख़ुद में मुस्बत तब्दीलियाँ लाएँ। इस किस्म के सवालात का सख्ती से इनकार करें। आप में ऐसी आदत बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। इस किस्म के सवालात जो हैं ये आपके अगेंस्ट जा सकते हैं। अपने आप को एक ज़िम्मेदार इंसान जाहिर करें, तभी आप नफ्सियाती इम्तिहान को आसानी से पास कर सकेंगे। क्वेश्चन नंबर 136, क्या आप कभी किसी काम को बगैर सोचे समझे जल्दी से सरअंजाम देना चाहते हैं? व्यूअर्स, जल्दबाजी जाहिर करने से जाहिर होगा कि आप ज़िम्मेदार और समझदार नहीं हैं। ज़िम्मेदार इंसान हमेशा सोच समझ कर हर काम को करता है और जल्दबाजी का मुजाहरा कभी भी नहीं करता। मुस्तकबिल में कोई दफ्तरी ज़रूरी काम हो और आपको घर भी जल्दी जाना हो सकता है कि जल्दबाजी में आप काम को अच्छे अंदाज में सरअंजाम ना दे सकें। इसलिए जल्दबाजी का मुजाहरा मत करें और ना ही पेपर में अपने आप को जल्दबाज जाहिर करें। व्यूअर्स, अगर इस किस्म के क्वेश्चंस हों, इस किस्म की स्टेटमेंट्स हों, तो आपने स्ट्रांगली डिसएग्री करना है, सख्ती से आपने इनकार करना है कि ना ही आपकी ऐसी सोच है और ना ही आप में ये आदत मौजूद है। क्वेश्चन नंबर 137, क्या आपकी आसानी से दिल आज़ारी हो जाती है? मुआशरे में रहने के लिए इंसान को अपने आसाब को मजबूत रखना पड़ता है।
بہت سے ایسے معاملات روزانہ وقوع پذیر ہوتے ہیں جنہیں انسان پسند نہیں کرتا، جس سے دل آزاری ہوتی ہے، لیکن آپ ہر بات کو دل پر لگاتے رہے تو آپ معاشرے میں زندگی نہیں گزار سکیں گے۔ اس لیے اپنے آپ کو کسی بھی حالات کا سامنا کرنے کے لیے تیار رکھیں، اور پروفیشنل لوگ کبھی بھی چھوٹی چھوٹی باتوں کو دل پر نہیں لگاتے، اور نہ ہی پروفیشنل لوگوں کی دل آزاری کرنا اتنا آسان ہوتا ہے۔ کسی بھی محکمہ میں ایسے لوگوں کو زیادہ اہمیت دی جاتی ہے جو ہر حالات میں خود کو ایڈجسٹ کر سکیں اور ہر قسم کے معاملات کا سامنا کرنے کی ہمت رکھتے ہوں۔ ویورز، یہ ایک انتہائی کریٹیکل سینٹینس ہے، اور ہوتا کچھ اس طرح سے ہے کہ عموماً لائف میں انسان ڈس ہارٹ ہو جاتا ہے، کوئی بات کرتا ہے اسے بری لگتی ہے، اس کی دل آزاری ہوتی ہے، تو لیکن اگر آپ اسے پریکٹیکلی پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو دل آزاری محسوس کرنا، یا کوئی آپ کو کوئی سینٹینس کہے اور آپ کی دل آزاری ہو گئی ہے، کوشش کریں کہ اپنے آپ کو اتنا اسٹرانگ کر لیں کہ یہ چھوٹی موٹی باتیں آپ کو ڈس ہارٹ نہ کر سکیں۔ اس لیے اس قسم کے جو سینٹینس ہیں انہیں آپ نے اسٹرانگلی ڈس ایگری کرنا ہے، اپنے آپ کو ایک پختہ انسان، ایک مضبوط انسان آپ نے اپنے آپ کو ظاہر کرنا ہے پیپر میں۔ کویسچن نمبر 138، کیا آپ زیادہ تر خیالی پلاؤ پکاتے ہیں؟ خیالی پلاؤ پکانا کا مطلب ہے کوئی شخص خیالوں میں گم رہتا ہے، ہمیشہ خیالوں میں کھویا رہتا ہے، جو اس کی خواہش ہوتی ہے وہ خیالوں ہی خیالوں میں سب کچھ کر گزرتا ہے، سب کچھ سوچ لیتا ہے۔ ایسے لوگ صرف خیالات تک ہی محدود رہتے ہیں لیکن حقیقت میں کچھ بھی نہیں کر پاتے۔ اگر آپ میں ایسی عادات ہیں تو اسے فوراً بدل ڈالیں، کیونکہ یہ عادات آپ کو حقیقت کے ساتھ ساتھ کامیابی سے بھی دور لے جائیں گی۔ ایسے لوگ جو صرف خیالی پلاؤ پکاتے ہیں انہیں حقیقی زندگی کے ساتھ ساتھ کسی بھی محکمہ میں ترجیح نہیں دی جاتی۔ ویورز، ہوتا کچھ اس طرح سے ہے کہ کوئی شخص ہے، وہ خیالات کو دیکھتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ جی اس کے پاس گاڑی ہونی چاہیے، تو وہ خیالوں میں گاڑی بھی خرید لیتا ہے، وہ خیالات میں ہی اس پہ سیر بھی کر لیتا ہے، وہ خیالات ہی میں ہی پوری دنیا گھوم لیتا ہے، وہ اپنا سارا ٹائم خیالات میں صرف کر دیتا ہے، اس کے اندر جتنی بھی انرجی ہوتی ہے وہ ساری انرجی وہ خیالات پر لگا دیتا ہے، ضائع کر دیتا ہے، اور جب پریکٹیکل کرنے کا ٹائم آتا ہے، جب اس کا ٹائم ہوتا ہے محنت کرنے کا، تب وہ ذہنی طور پر اتنا تھک چکا ہوتا ہے کہ وہ کام نہیں کر پاتا، اور ایٹ دی اینڈ وہ بری طرح سے ناکام ہو جاتا ہے۔ اس طرح کے سینٹینس ہوں تو آپ نے اسٹرانگلی ڈس ایگری، سختی سے آپ نے انکار کرنا ہے کہ آپ میں ایسی عادت نہیں ہے، آپ خیالی پلاؤ نہیں پکاتے، آپ خیالات میں گم نہیں رہتے، آپ کو ایسی عادات بالکل بھی پسند نہیں ہیں۔ کویسچن نمبر 139، کیا آپ دوسروں کے ساتھ زیادہ تر خاموش رہتے ہیں؟ ویورز، یہ ایک عام سا سینٹینس ہے، لیکن یہ سینٹینس جو ہے ڈبل میننگ دے رہا ہے۔ اس فکرہ کی گہرائی کو سمجھیں۔ خاموش رہنا، زیادہ اور فضول بات نہ کرنا اچھی بات ہے، لیکن فکرہ میں یہ کہا گیا ہے کہ زیادہ تر آپ خاموش رہتے ہیں۔ زیادہ تر خاموش رہنا بھی اچھا نہیں ہے۔ انسان جس ماحول میں ہو وہاں اسے ارد گرد لوگوں کے بارے میں معلومات ہونی چاہیے، اس کے ساتھ ساتھ اتنی بات چیت بھی ہونی چاہیے کہ لوگ آپ کے بارے میں ایسی قیاس آرائی نہ کریں کہ آپ ایک نارمل انسان نہیں ہیں، کہ یہ جو شخص ہے یہ نارمل نہیں ہے، یہ چڑچڑا ہے، یہ کسی سے بات نہیں کرتا وغیرہ وغیرہ۔ اس قسم کی لوگوں کی قیاس آرائیاں آپ کے بارے میں نہ ہوں۔ اس قسم کے فکرات کے ہمیشہ دو معنی نکلتے ہیں، اور کوشش کریں کہ ایسے فکرات کو نہایت احتیاط کے ساتھ حل کریں۔ اگر اس قسم کا سینٹینس ہو، اس میں یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ آپ کو آپ کی جو پرسنٹیجز ہیں وہ خاموش رہنے کی جانب زیادہ ہے، یعنی کہ آپ کا رجحان جو ہے وہ خاموش رہنے کی طرف زیادہ ہے۔ اس سینٹینس سے یہ ظاہر ہوتا ہے، اسے آپ نے ڈس ایگری کرنا ہے، کیونکہ ہم نے جتنی بھی پریویس کویسچن میں سٹیٹمنٹس لگائی ہیں اس میں ظاہر کیا گیا ہے کہ آپ ایک خوش مزاج انسان ہیں، آپ لوگوں میں گھل مل جاتے ہیں۔ اگر آپ یہاں پہ آپ ایگری کو ٹک کریں گے تو پھر آپ کے تمام پیپر کے تمام کویسچن جو ہیں وہ اگینسٹ ہو جائیں گے۔ اس لیے آپ کے پیپر میں یقیناً 2 3 4 5 کویسچنز ایسے ہوں گے جو بار بار دہرائے گئے ہیں، ایک ہی فکرہ ہوگا اور مختلف طریقے سے آپ کو کنفیوز کرنے کے لیے مختلف طریقوں سے مختلف الفاظوں کے ساتھ وہ دہرایا گیا ہوگا۔ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ جو آنسر آپ ایک بار اس کا دے دیں، تمام کویسچن میں اس کا آنسر وہی رکھیں جو آپ پہلے دے چکے ہیں۔ ویور، جس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیں، انشاءاللہ نیکسٹ پارٹ میں سائیکومیٹرک ٹیسٹ سیریز کے پارٹ 15 کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔